फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और एंजॉय करे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिला नॉवल ओवर योर माइंड एपिसोड 31, जिसको आपके लिए तहरीर करी है सैयदा रुबाब। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। असफी घर पर नहीं था, लेकिन कश्यप के घर ना पहुंचने पर मीनू ने कश्यप को कॉल की थी, जिसका नंबर बन जा रहा था। फिर बालाज को कॉल की कि अब वो उसी के साथ तो हो यूनी आती जाती थी। बालाज भाई, मुझे कश्यप के बारे में पूछना था, क्या वो आपके साथ है? अभी तक घर नहीं पहुंची? कश्यप ने सलाम के बाद झिझकते हुए उससे दरियाफ्त किया था। हाँ, मेरे साथ है। फिक्र ना करो, वो तुम्हारी तरह किसी के निगाह में रहकर गैर से मुलाकातें नहीं करेगी। बालाज का लहजा आज भी उसके साथ तल्ख था। उसने मुख्तसर जवाब के साथ कॉल डिस्कनेक्ट कर दी थी, क्योंकि इस वाक़े के बाद वो मीनू के साथ ठीक से नहीं बोलता था, या फिर उसके साथ बहुत कम बोलचाल करता। बालाज की बात पर मीनू की आंखों से आंसू बंद तोड़ते उसके रुखसारों पर फिसलने लगे थे। एक असफी था जो इतनी दरिया दिली का मुजाहरा कर गया था कि सब कुछ जान कर भी उसे साथ रखे हुए था, वरना तो जिसको भी ये बात पता चली थी वही उससे नफरत करने लग गया था। बालाज के कहने पर साबिर चाचा कश्यप को दिन के खाने के लिए बुलाने आए थे, लेकिन उसने साफ इनकार कर दिया था। बालाज जो खाने की मेज़ पर बैठा उसका मुंतज़िर था, साबिर चाचा के बताने पर कि कश्यप बिटिया ने खाने से इनकार कर दिया है। ये सुनकर तिलमिला उठा था। हाथ से सामने पड़ी प्लेट को परे धकेलते हुए वो गुस्से से उठा और अपने कमरे की तरफ आ गया, जहाँ कश्यप मौजूद थी। उठो, खाना खाओ। बालाज ने अंदर दाखिल होते ही हुक्म सादर किया। नहीं खाना, मुझे खाना, बता चुकी हूँ। जब तक यहाँ रखेंगे एक लुक़्मा हलक से नीचे नहीं उतारूंगी। कश्यप भी घूर कठोरपन की हदों को छूने लगी थी। कश्यप, क्या हो गया है तुम्हें? कल तक तो तुम बिल्कुल ऐसी नहीं थी, फिर अचानक क्या हो गया है? बालाज गुस्से को जब्त करते हुए अब उसके पास नीचे फर्श पर पंजों के बल बैठा था और अब के कदरे रसान से बात कह रहा था कि शायद वो कह दे कि ये सब झूठ है, बल्कि वो तो उससे मोहब्बत करती है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। जैसी मोहब्बत का दावा आप मुझसे करते आ रहे हैं, वैसे ही फरेबी मोहब्बत मैं आपको मुब्तला करना चाहती थी, ताकि आपको भी अंदाज़ा हो कि जब किसी के साथ ये फरेबी खेल रचाया जाता है तो उससे कितनी तकलीफ़ होती है। शायद अभी ये ड्रामा मज़ीद चलता रहता, लेकिन आज के आपके रवैये ने मुझे सच उगलने पर मजबूर कर दिया है कि मैं आपको बता दूं, मुझे आपसे नफ़रत है, ना कि मोहब्बत, क्योंकि आप इसी काबिल हैं। कश्यप उसकी आंखों में आंखें डाले एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोली थी, ताकि उसे यकीन दिला सके और उसकी तकलीफ़ की हद का अंदाज़ा उसके तासुरात से लगा सके। तो मिस्टर बालाज, कैसा लगा मेरा सरप्राइज़? कश्यप की हंसी से कमरा गूंज उठा था, लेकिन बालाज को लगा ये कहका उसकी तस्दीक के लिए है। बस, बहुत हो गया। अगर तुम्हें लगता है कि ऐसे बोलकर तुम मुझसे जान छुड़ा लोगी तो ये तुम्हारी भूल है, क्योंकि तुम्हें अब यहीं रहना है मेरे साथ। दूसरी औरतों की तरह तुम भी मुझे धोखा देने की ख्वाहिशमंद थी, तो ठीक है, अब तुम्हारे साथ भी वही करूँगा जो उनके साथ किया। बालाज उसका जबड़ा दबोचे हुए गुर्राया तो जवाबन कश्यप ने हकारत भरी निगाह डाले उसके हाथ को परे झटकना चाहा। वो अगले ही पल वहाँ से उठकर जा चुका था, जबकि वो घुटनों में सर दिए गुस्से और कर्ब से लंबे लंबे सांस लेती रोने लगी थी। लेकिन अब वो इस शख्स के सामने हार नहीं मानना चाहती थी। असफी बाहर से लौटा तो फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। मीनू भी उसके पीछे कमरे में ही चली आई थी। असफी, खाना लगा दूँ आपके लिए? आज मैंने अपने हाथों से आपके लिए आपकी पसंदीदा डिश बनाई है। मीनू ने असफी की कॉल बंद होते ही उसे मुखातिब किया था। अच्छा, आपने बनाया है तो ज़रूर खाऊंगा, वैसे भी बहुत भूख लग रही है मुझे। असफी भी आज कई रोज़ बाद मीनू से इस अंदाज में बात कर रहा था, वरना तो अब दोनों एक कमरे में रहते हुए भी
ایک دوسرے سے کم ہی ہم کلام ہوتے۔ جب تک مینو نے ٹیبل پر کھانا لگایا، اصفی بھی فریش ہو کر آ چکا تھا۔ کڑھی چاول کے ساتھ اس نے قورمہ اور روٹی بھی بنائی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ پلیٹ میں سیلڈ کو بھی یوں سجایا تھا جیسے سوری لکھا ہو۔ اصفی نے میز کی جانب دیکھنے کے بعد اس کی طرف دیکھا، جو کچھ فاصلے پر ہی سر جھکائے کھڑی تھی۔ میں آپ کو معاف کر چکا ہوں مینو، کیونکہ جانتا ہوں کہ آپ جس اذیت سے گزری ہیں اس کے بعد آپ کو کوئی سزا دینا آپ پر ظلم ہوگا۔ سائم نے مجھے بتا دیا تھا کہ اس نے یہ سب مجھ سے انتقام لینے کے لیے کیا۔ آپ کی غلطی یہ ہے کہ آپ نے اپنے محرم کی بجائے اس شخص پر اندھا اعتماد کیا تھا اور کسی کے علم میں لائے بغیر اکیلے اس سے ملنے چلی گئیں۔ مجھے بھی دکھ ہے کہ میں آپ کو بروقت نہ بچا پایا، لیکن بھول جائیں وہ سب کچھ۔ اسون کمال آج بھی آپ کا ہی ہے اور آپ بھی صرف میری ہیں۔ ان یادوں کو ذہن و دل سے کھرچ ڈالیں۔ اس کے پاس آپ کی کوئی ویڈیو نہیں تھی، وہ محض آپ کو بلیک میل کر رہا تھا۔ اس بات کا اعتراف بھی اس نے خود ہی کیا تھا، اور جو کچھ اس نے کیا تھا اس کے لیے وہ آپ سے معافی کا طلبگار بھی تھا۔ یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے، کیونکہ میرا اتنا بڑا ظرف نہیں تھا جب ہی اس کے وجود کو ہی مٹا ڈالا۔ اصفی نے پھر سے ان تلخ یادوں کو دہرایا تو ایک اذیت اس کے چہرے پر رقم ہونے لگی، جبکہ وہ ابھی بھی کسی مجرم کی طرح سر جھکائے کھڑی تھی۔ اس کی خاموشی کو بھاپتے ہوئے اصفی ہی اس سے ہم کلام ہوا۔ بہتر ہوگا کہ آئندہ ہم یہ ٹاپک ڈسکس نہ کریں۔ اصفی نے اذیت سے نچلا لب کچلا۔ میں چاہتی ہوں کہ ہم اپنی زندگی کا آغاز ایک نئے سرے اور نئے انداز میں کریں، اور اب کوئی شرائط طے نہیں ہوں گی سوائے اس کے کہ ہم آخری سانس تک ایک دوسرے کو ہی چاہیں گے۔ مینو اس کے سینے سے آ لگی تھی۔ اس شخص کا قرب اسے ہر اذیت بھلا دیتا، جبھی وہ اس کی طالب تھی۔ آف کورس سویٹ ہارٹ، یو آر مائن، اونلی مائن۔ آپ میری ہیں اور میں آپ کا ہی رہوں گا، آخری سانس کے بعد بھی۔ اصفی نے اس کے سر پر لب رکھتے ہوئے والہانہ انداز میں کہا۔ اس کا یہ انداز مینو کے روم میں سکون اتارنے لگا تھا۔ لیکن اصفی بھلے ہی اسے خوش رکھنے کی کوشش کرتا تھا، لیکن سائم کو ختم کر دینے کے بعد بھی اس کی اذیت میں کمی نہیں آئی تھی۔ اس کے زخم آج بھی ہرے تھے۔ یہ بات اس کے ذہن سے نکلتی ہی نہیں تھی کہ مینو کسی کی ہوس اور بے لگام خواہشوں کی بھیڑ چڑھ کر کسی کے بستر کی زینت بنی۔ وہ چاہ کر بھی نہ تو یہ بات بھلا پا رہا تھا اور نہ ہی اس اذیت سے نکل رہا تھا۔ شاید وہ مینو کو اپنی زندگی سے نکال باہر کرتا تو سب کچھ بھولنا آسان بھی ہوتا، لیکن وہ خود کو تو اذیت میں مبتلا کر سکتا تھا، لیکن اسے مزید تکلیف سے نہیں گزارنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا کہ عورت بہت معصوم اور نازک ہوتی ہے، جو بہت جلدی چوٹ کھاتی ہے، ٹوٹ جاتی ہے، خاص کر اپنوں کی دی گئی تکلیف سے۔ وہ خود تو ٹوٹ چکا تھا، لیکن اب اسے سمیٹ رہا تھا۔ چلیں کھانا کھاتے ہیں، ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ کشف کہاں ہے؟ اصفی نے خود پر ضبط کیے تمام خیالات کو جھڑک کر اس کے لیے چیئر کھینچتے ہی اسے بیٹھنے کے لیے کہا۔ اصفی وہ ابھی تک یونی سے نہیں آئی، کال کی ہے لیکن نمبر بند تھا۔ بالاج بھائی سے پوچھا تھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ فکر نہیں کرو، کشف میرے ساتھ ہی ہے۔ مینو نے بھائی کی خاطر پہلے تو سوچا بہانہ تراش دے کہ وہ اپنے کمرے میں سو رہی ہے، لیکن اب وہ اصفی سے مزید کوئی جھوٹ نہیں بولنا چاہتی تھی۔ جبھی جہاں تک بات مناسب تھی اسے بتا دی۔ اچھا چلیں آپ کھانا شروع کریں، شاید وہ لوگ بھی پہنچنے والے ہی ہوں گے۔ اصفی نے اسے چاول سرو کرتے ہوئے کہا۔ اتنا مہربان نہ ہوا کرے مجھ پر کہ پھر میں خود اپنی ہی نظروں میں گرتی چلی جاؤں۔ مینو نے متورم آنکھوں سے اصفی کی جانب دیکھا، جو ہمیشہ سے ہی ایسے ہی کیئرنگ اور عزت دینے والا تھا، لیکن مینو کو ہی اس کی دی ہوئی عزت راس نہیں آئی تھی، جبھی آج اپنی غلطیوں پر جی جان سے پچھتا رہی تھی۔ مینو پلیز بھول جائیں سب کچھ۔ نئے آغاز کے لیے گزشتہ تلخیوں کو بھلانا پڑتا ہے۔ جانتا ہوں یہ سب ہم دونوں کے لیے بہت مشکل ہے، مگر ناممکن نہیں۔ اصفی نے بات کے دوران خود ہی اس کی پلیٹ میں کھانا نکالا، اور پھر اپنی پلیٹ میں کھانا نکالتے ہی اس نے کھانے کی طرف ہاتھ بڑھائے۔ چاول آپس میں جڑے ہوئے تھے، کڑھی کے پکوڑے کچے اور کڑھی میں مرچیں بہت تیز تھیں، لیکن اصفی نے کوئی بات نہیں کی تھی۔ وہ خاموشی سے کھاتا گیا، جبکہ مرچی کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں پانی بھر چکا تھا، اس کے لب اور ناک سرخ ہو چکے تھے، لیکن سی کیے بغیر اور بار بار پانی پیے بغیر اس نے جو تھوڑے سے چاول پیٹ میں ڈالے تھے وہ ختم کر دیے۔
حالانکہ مینو نے جیسے ہی چاول کا پہلا چمچ لیا اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کی کوشش کامیاب نہیں ہوئی۔ کھانا اچھا نہیں بنا تھا، سو اس نے کھانا وہیں چھوڑ دیا تھا اور پھر اسفی کی جانب دیکھا اور اسے بھی منع کیا کہ چھوڑنے، اچھا نہیں بنا، لیکن وہ خاموشی سے کھانے میں مشغول رہا۔ اچھی کوشش تھی۔ آپ نے کھانا نہیں کھایا، کیا کھائیں گی؟ باہر سے لے آتا ہوں۔ کھانے کے اختتام پر اسفی نے سر اٹھایا، اس سے کہا، آپ میرا دل رکھنے کے لیے کہہ رہے ہیں تو مت کہیں، کیونکہ کھانا تو بالکل بھی اچھا نہیں بنا۔ نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے، اب رات میں ہی کھاؤں گی، مینو نے اسفی کی جانب دیکھتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ زندگی میں کوئی دل رکھنے والا بھی تو ہونا چاہیے، ورنہ پھر توڑنے والے تو ہزار مل جاتے ہیں۔ خیر، یہ سراہانہ آپ کی کاوش کے لیے تھا، اس محنت کے لیے تھا جو آپ نے کی، آپ نے اتنا وقت لگایا۔ اسفی اپنی بات کہتے ہی وہاں سے اٹھ کر کمرے کی طرف چلا گیا، جبکہ تھوڑی ہی دیر میں مینو بھی برتن سمیٹ کر اس کے پیچھے چلی آئی تھی۔ اسفی، آپ سے ایک بات کرنی ہے مجھے، مینو نے اندر داخل ہوتے ہی جھجکتے ہوئے کہا، وہ جو شاید آرام کرنے کی خواہش لیے آنکھوں موندے لیٹا تھا۔ میڈیا پہ آج کل جو خبریں گردش کر رہی ہیں وہ سب کیا ہے؟ پھر آپ کا کمرہ عدالت سے نکلتے ہی میڈیا کا آپ کو گھیر لینا، اور وہ آپ کو AK کے نام سے کیوں مخاطب کیا جا رہا تھا؟ ان خبروں میں کتنی سچائی ہے، آخر آپ بتا کیوں نہیں دیتے؟ مینو نے ایک امید سے اسفی سے وہی سوال کیے جو سائم کے قتل اور اسفی کے بری ہونے کے بعد سے اسے 20 بار پوچھ چکی تھی، لیکن یا تو وہ خاموش ہی رہ جاتا یا ٹال مٹول کر جاتا۔ ابھی بھی اس نے آنکھیں کھولے مینو کو دیکھا تھا۔ تو جاننا چاہتے ہیں آپ؟ تو ٹھیک ہے، سنیے پھر۔ آپ کا شوہر ایک گینگسٹر بن چکا ہے، آپ کی محبت میں وہ کچھ قبول کرنا پڑا جو میں کبھی نہیں چاہتا تھا، لیکن اب یہ سب کر کے اچھا لگتا ہے۔ لوگوں کو مار کر انہیں تکلیف میں دیکھ کر کچھ برا نہیں لگتا۔ کچھ دیر آرام کرنا چاہتا ہوں، امید ہے مزید کوئی سوال نہیں کریں گی۔ اسفی نے آخر اسے آج بتا ہی دیا تھا، اور جواب دیتے ہی وہ پھر سے آنکھیں موند گیا، کیونکہ مینو کی آنکھوں کی بے یقینی وہ تا دیر نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اسفی، کہتے کہ یہ جھوٹ ہے؟ مینو اس کے قریب چلی آئی تھی اور اسفی کی طرف بیڈ کے کنارے اس کا ہاتھ تھامے وہ فرش پر بیٹھ چکی تھی۔ اس کے لہجے سے اس کی بے یقینی عیا ہو رہی تھی۔ یہی سچ ہے، اسفی نے ہنوز اسی پوزیشن میں لیٹے ہوئے مختصر سا جواب دیا۔ اسفی پلیز چھوڑ دیجیے یہ کام، آپ ایسا نہیں کر سکتے، آپ ایسے تو بالکل بھی نہیں تھے۔ مینو اب بات کے دوران سے سکنے لگی تھی۔ زبان دے چکا ہوں، اب پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ ہاں، اگر آپ کو اپنا یہ گینگسٹر شوق قبول نہیں ہے تو چھوڑ سکتی ہے مجھے۔ اسفی نے پھر سے آنکھیں کھولیں اور زخمی لہجے میں اس سے مخاطب ہوا۔ آپ ایسا چاہتے ہیں؟ مینو کے سوالیہ انداز میں بے یقینی ہی تھی۔ اگر میں ایسا چاہتا تو مشورہ نہیں دے رہا ہوتا، بلکہ آپ کو بازو سے پکڑ کر بالاج کے گھر چھوڑاتا۔ اگر میں ایسا چاہتا تو اسے شہاب انکل کی ہاں میں ہاں ملا کر کہتا کہ اسے اپنے ساتھ لے جائیں۔ میرا کیا ہے، میں اس خیال کے ساتھ زندگی گزار لوں گا کہ آپ میری تھیں، بھلے پھر یہ میرا وہم ہی کیوں نہ ہو۔ اسفی کی باتوں نے مینو کے دل پر چوٹ کی تھی۔ میں آپ کو کبھی نہیں چھوڑ سکتی اسفی، کبھی بھی نہیں۔ میں نے غلطی کی، آپ نے پھر بھی سینے سے لگا کر رکھا، ہر کسی سے بچا کے رکھا۔ اب آپ اچھے ہیں یا برے ہیں، جیسے بھی ہیں آپ میرے ہیں۔ مینو اب اس کے پہلو میں سر رکھے بلک رہی تھی۔ اسفی نے اذیت سے لب کچلتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ رکھے اسے تھپ تھپایا تھا، جانے ان کے درمیان سے یہ سب کب ختم ہونا تھا۔ رات کے کھانے پر اسفی کو پھر سے کشف کا خیال آیا تھا۔ وہ تو سمجھ رہا تھا کہ دن کو جب وہ کھانے کے بعد سو گیا تھا تب کشف آ گئی ہوگی اور ابھی اپنے کمرے میں ہوگی۔ ابھی وہ کھانا باہر سے ہی لے آیا تھا اور اب باہر نکلتے ہوئے آل ٹائم اس کے چہرے پر ماسک کہتا تھا کہ کوئی اسے پہچان نہ لے، کیونکہ میڈیا کے ذریعے اس کا کافی چرچا ہو گیا تھا۔ RK نے اس کے لیے کچھ لوگ ہائر کیے تھے اس کے کاموں کے لیے، لیکن ابھی وہ اس سب سے انکار کر گیا تھا، اور RK بھی فی الحال خاموشی سے اس کی ساری باتیں مان رہا تھا۔ کھانا مینو کو پکڑاتے ہی وہ کشف کے کمرے کی طرف آیا، لیکن وہ وہاں نہیں تھی۔ کشف کہاں ہے؟ وہ سیرت سے کچن کی طرف آیا اور مینو سے سوال کیا۔ وہ اسفی میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی، لیکن
हिम्मत नहीं कर पा रही थी कि कैसे बताऊं। वो अभी तक नहीं आई। मीनू ने डरते डरते उसकी बात का जवाब दिया था कि जाने उसका रद्द-ए-अमल क्या हो। क्या? वो अभी तक घर नहीं आई और आपने मुझे बताना ज़रूरी नहीं समझा? असफी गुस्से से अपनी बात कहकर बाहर निकल गया। अब के उसने सवाल सुनने की हुई अब के उसने जवाब सुनने की भी जहमत नहीं की थी, और वो जवाब भी क्या देती। थोड़ी ही देर में वो बालाज के बंगले पर मौजूद था। असफी, बाबा आप? साबिर चाचा उसे सामने देखकर आंखें फैलाए पूछ रहे थे, बालाज और कश्यप कहाँ हैं? असफी ने उनकी हैरत को खातिर में ना लाते हुए सवाल कहा, बालाज बाबा तो अपने कमरे में है। साबिर चाचा कुछ देर खामोश रहने के बाद बालाज के कमरे की जानिब इशारा करते हुए बोले। असफी तेज तेज कदम उठाता मजीद कुछ कहे सुने बिना उस तरफ बढ़ा और धड़ से दरवाज़ा खोला तो कश्यप बेड की पायंती से टेक लगाए फर्श पर बैठी थी, और बालाज भी उसके रूबरू पंजों के बल बैठा कुछ कह रहा था। पास ही खाने की ट्रे भी पड़ी थी। असफी भाई! कश्यप तो उसे सामने देखते ही भागकर उससे लिपट गई थी। ये सब क्या है बालाज भाई? घर वालों ने आप पर एतबार करके आपको पिक एंड ड्रॉप की इजाज़त दी थी। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं था कि आप इस बात का नाजायज़ फ़ायदा उठाएं। हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन को यहाँ लाने की? असफी ने तने हुए आज़ाब से बालाज को घूरा, और आखिरी बात तक वो तमाम अदब और लिहाज भुलाकर बालाज को कॉलर से दबोच चुका था। असफी, तुम गलत समझ रहे हो। वैसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रहे हो। बालाज अपनी सफाई देना चाहिए, लेकिन असफी ने शहादत की उंगली के इशारे से उसे खामोश करवा दिया। डरो नहीं मेरी जान, मैं आ गया हूँ ना। बताओ, ये शख्स तुम्हें यहाँ क्यों लाया था? असफी अब कश्यप से मुखातिब था। असफी भाई, इन्होंने ज़बरदस्ती मुझसे निकाह किया है, और अब ये मेरे शौहर होने के नाते मुझ पर धूल जमाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं जब गायब हुई थी, इसके पीछे किसी और का नहीं बल्कि इसी शख्स का हाथ था। मीनू ने उनको झूठी कहानियां सुना रखी थी कि आप मीनू भाभी पर जुर्म करते हैं। इसी बात का बदला लेने के लिए इन्होंने मुझे अगवा किया और मुझसे निकाह भी कर लिया। मुझे माफ़ कर दें असफी भाई, मैंने इस रोज़ आप सबसे झूठ बोला था, क्योंकि मैं मामा की तबीयत की वजह से डरी हुई थी कि वो ये सब सह नहीं पाएंगी, और लोग भी क्या क्या बातें बनाएंगे कि सगे भांजे ने ही घर की इज्जत खराब कर दी। बस इसीलिए खामोश रही। मीनू के इंकशाफात पर असफी के आसाब मजीद तंग गए थे। उसने जबड़ा भेजते हुए उस शख्स को खा जाने वाली नज़र से घूरा, और फिर वो उम्रों का लिहाज किए बिना कसरती वजूद का मालिक शख्स बालाज जैसे मर्द पर टूट पड़ा, जो उसी के जैसे कसरती वजूद का हामिल था। लेकिन असफी का गुस्सा बालाज को जेर करने का बाइस बना। साबिर चाचा शोर सुनकर उस तरफ आए, जो कमरे के बाहर ही परेशानी के आलम में टहल रहे थे। उन्होंने बमुश्किल दोनों को छुड़वाया। जो भी हुआ, लेकिन अब ये मेरी बीवी है, तुम इसे नहीं ले जा सकते। बालाज के होंठों और नाक से खून रस रहा था, लेकिन फिर भी वो कश्यप के लिए मरा जा रहा था, जो एक साइड पर खौफजदा सी खड़ी ये तमाम कार्रवाई देख रही थी। बकवास बंद करो अपनी, वो तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। खबरदार जो तुम अब उसके पीछे आए या उसे डराया धमकाया, मैं जान ले लूँगा तुम्हारी। असफी ने कश्यप का हाथ पकड़ा और गुस्से से बालाज को धमकी देते हुए बाहर निकल आया, जबकि बालाज भी पीछे दौड़ा और कश्यप की दूसरी कलाई को थामे रोकने की कोशिश की। ये देखकर असफी का पारा हाई हुआ तो उसने पीछे से अपना रिवॉल्वर निकाल लिया और बालाज पर ताने खड़ा हो गया, जबकि कश्यप और साबिर चाचा तो खौफ से उसे देख रहे थे। छोड़ दे मेरा हाथ। कश्यप ने पूरी कुव्वत से अपना हाथ झटकते हुए बालाज से अपने कलाई आज़ाद करवा ली कि गुस्से में असफी कुछ गलत ही ना कर बैठे। चलें भाई, कश्यप ने असफी को बाहर की जानिब खींचते हुए कहा। इसे लेकर जा रहे हो तो मैं भी अपनी बहन को तुम्हारे पास नहीं रहने दूंगा, जल्द ही लेने आऊँगा। वैसे भी अब उसे एक कातिल, एक उछक्के के साथ नहीं छोड़ सकता, जो पैसा बनाने के लिए गलत कामों में पड़ चुका है। बालाज ने तहकीर आमेज लहजे में कहा तो असफी भी खामोश नहीं रह पाया। तुम्हारी बहन उस कातिल और उचक्के के साथ खुश है। वो मुझे इस सब के साथ कबूल कर चुकी है। अगर फिर भी वो जाना चाहेगी तो मैं ज़बरदस्ती का कायल नहीं हूँ। वैसे भी मोहब्बत में आज़ाद छोड़ दिया जाता है, ना कि कैदी बनाकर रखा जाता है कि दूसरा आपसे नफरत करने लगे। तुम्हारी जैसी खसलतें नहीं है मेरी कि मेरी बीवी पर इल्ज़ाम लगाकर तुम उसकी जान ही ले लो। अपनी बीवी से तुमने पूछा था?
कि उससे वो गलती क्यों की, या कभी अपने गिरबान में झांक कर देखा कि आज तुम उसके साथ ठीक थे या नहीं। लेकिन तुमने कुछ भी जाने और सोचे बिना उसे सजा सुना दी, इसीलिए उसे अपनी जान ही ले ली। लेकिन कहीं ना कहीं तुम भी उसके जिम्मेदार थे। मैंने रामी को माफ़ कर दिया है, इसलिए कि वो मेरी बीवी है और मैं उसका मुहाफ़िज हूँ। शायद मेरी मोहब्बत में ही कमी होगी जो उससे ये गलती सरजद हुई। वैसे भी एक औरत बहुत खूबसूरत होती है, उसका ख़मीर मोहब्बत से गुंदा होता है और मोहब्बत से ही उसे तस्खीर भी किया जाता है, ना कि धोर जमाकर और बेजा मर्दानगी दिखाकर। असफी ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर उस पर बहुत कुछ वाज़ेह कर दिया था। जवाबन बाला आज बस लड़खड़ा कर रह गया कि वो तो औरत को हमेशा से गलत समझता रहा था, और यही कि वो मर्द की जागीर है, उसे जब जैसे चाहे ट्रीट करे। लेकिन असफी ने उसके इन तमाम रवायात ख्यालात को आश्रित कर दिया था और कशफ को लेकर जा चुका था, जबकि बालाज वहीं लाउंज के सोफे पर गिर गया और वो तमाम बातें उसके कानों में अभी तक गूंज रही थीं। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये नॉवल पसंद आ रहा होगा और जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहाँ बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।